बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब पर, फेसबुक पर आप मुझे देख रहे हैं। मैं तारिक मतीन हूँ। इमरान खान साहब की जमात का आज 2 जुलाई परेड ग्राउंड में जलसा है, और ये जो जलसा है इसके लिए इंतज़ामिया पहले तो इजाज़त नहीं दे रही थी, फिर उसके बाद हमें बताया गया कि मशरूत इजाज़त दे दी गई है। GHQ इजाज़त देगा तो ये इजाज़त मुकम्मल होगी। अब ताज़ा खबर यह है कि GHQ की जानिब से भी इजाज़त दे दी गई है। GHQ की जानिब से मिलने वाली इजाज़त में कुछ शराइत इंतज़ामिया ने तय कर दी हैं। ये शराइत क्या हैं, किस तरह से इजाज़त मिली है, इस बारे में भी मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। इसके अलावा इस जलसे के हवाले से कुछ रुकावटें हमेशा हुकूमत पैदा करती रही, अब भी पैदा की जा रही हैं। आज के दिन भी ये इस्लामाबाद में भी हो रहा है, ये सिलसिला दीगर शहरों में भी हो रहा है, इसके हवाले से भी मैं आपको बताऊंगा। इसके अलावा इम्पोर्टेड हुकूमत ने एतराफ़ किया है कि IMF हमें तिगनी का नाच नचा रहा है, ऐसी की तैसी कर दी है। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने हमारी और शहबाज स्पीड ने नए रिकॉर्ड कायम किए हैं। शहबाज शरीफ की स्पीड बड़ी मशहूर है, नए रिकॉर्ड कायम किए हैं। क्या रिकॉर्ड है ये भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले GHQ की जानिब से मिलने वाली इजाज़त की बात करते हैं। इस्लामाबाद की इंतज़ामिया ने जब इजाज़त दी तो मशरूत कर दिया कि GHQ से इजाज़त मिले। अब जनरल हेडक्वार्टर्स रावलपिंडी में स्टाफ ड्यूटी डायरेक्टरेट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दारुल हुकूमत के परेड ग्राउंड में अपना अवामी इज्तिमा मुनक्किद करने की इजाज़त दे दी है। ये मैं डॉन की रिपोर्ट से कुछ एक्सट्रैक्ट्स हैं वो आपको बता रहा हूँ। इनके मुताबिक जो तफसीलात इसमें तय की गई हैं उसमें जुमेरात को डिप्टी कमिश्नर ने PTI को परेड ग्राउंड में अवामी इज्तिमा के इनेकाद के लिए तस्दीकनामा जो NOC है वो जारी किया था, लेकिन GHQ से मुंसलिक कर दिया था। तो अली नवाज आवान जो इसकी इजाज़त मांग रहे थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, उनको एक खत जारी किया गया और कहा गया कि NOC में जो शिक थी उसके हवाले से आपको मुत्तला किया जाता है कि मुताल्लिका हलकों की जानिब से पिंडाल यानी परेड ग्राउंड इस्लामाबाद ये इस्तेमाल करने की इजाज़त दे दी गई है। और डॉन ने लिखा है, इंतज़ामिया के एक ओहदेदार ने नाम जाहिर ना करने की शर्त पर डॉन को बताया कि PTI के अवामी इज्तिमा के हवाले से मुताल्लिका हलकों से राब्ता किया गया। परेड ग्राउंड का कब्जा फौज के पास है और इसे किसी और मकसद के लिए इस्तेमाल करने के लिए GHQ से इजाज़त लेना ज़रूरी था। पुलिस हुक्काम ने बताया कि उसने रेड जोन और उसके आसपास पुलिस की एक पूरी तरह से लैस दस्ते को तैनात कर दिया है, और अमन अमान के हवाले से किसी भी सूरत हाल से निपटने के लिए पुलिस को 10,000 से ज़ायद आंसू गैस के गोले भी फराहम कर दिए गए हैं। 10,000 से ज़ायद आंसू गैस के गोले फराहम कर दिए गए हैं। ये जो NOC है ये इस शर्त पर दिया गया है कि अवामी इज्तिमा इस्लामाबाद और उससे मुल्हिका इलाकों के शहरियों के बुनियादी हुकूक में रुकावट या खलल नहीं डालेगा, और ना ही इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे या किसी और सड़क को यह इज्तिमा ब्लॉक करेगा। यह भी कि जलसा आधी रात को ख़त्म हो जाना चाहिए, नई डेट नहीं लगनी चाहिए। NOC के मुताबिक जो मुंतज़मीन हैं, ऑर्गेनाइजर्स हैं, वो इस बात को यकीनी बनाएंगे कि तकरीब के अख्तिताम के बाद शुरका मुंतशिर हो जाएंगे या नहीं रुकेंगे। किसी भी शरीक की जानिब से मोहलिक या गैर मोहलिक ताकत की कोई चीज़ बाशमूल लाठी वगैरह नहीं चलाई जाएगी, और ना ही शुरका तशद्दुद या झड़पों में मुलव्वस होंगे। इसके साथ साथ तसादुम तशद्दुद के किसी ऐसे वाक़े की सूरत में जिम्मेदार मुंतज़मीन होंगे। जो NOC दिया गया उसके मुताबिक जलसे की इजाज़त सिर्फ 2 जुलाई के लिए काबिल अमल है। साथ ही इस बात को दोहराया गया है कि रेड जोन के 1 किलोमीटर के दायरे में अफराद के इज्तिमा पर 144 नाफिज कर दी गई है। मुंतज़मीन ये भी यकीनी बनाएं कि कोई शरीक वहाँ दाखिल ना हो, रेड जोन में ना जाए। इस बात को जलसे की इंतज़ामिया यकीनी बनाएगी। अच्छा, मुंतज़मीन और शुरका की अंदरूनी हिफाजती इंतजामात के जिम्मेदार होंगे। उनकी फहरिस्तें पुलिस के साथ पेशगी शेयर की जाएंगी। मुंतज़मीन की सरकारी या निजी इमलाक को कोई नुकसान नहीं पहुंचाया जाएगा। इस तरह के नुकसान की सूरत में मुंतज़मीन जिम्मेदार होंगे। रियासत मुखालिफ, मजहब मुखालिफ, नजर पाकिस्तान मुखालिफ नारे या तकारीर नहीं की जाएंगी। किसी भी सियासी या मजहबी जमात का पुतला या झंडा नहीं जलाया जाएगा। शुरका किसी भी किस्म का असलहा या आतिशी असलहा साथ लेकर नहीं जाएंगे। और पिंडाल और डेक्स स्पीकर्स का इस्तेमाल वेस्ट पाकिस्तान एम्पलीफायर ऑर्डिनेंस 1965 की दफात की तामील में किया जाएगा। ये इस जलसे के हवाले से दी गई शराइत हैं। इसके बाद राना सनाउल्लाह साहब ने यह कहा है कि हमें तिगनी का नाच नचाया जा रहा है, IMF ने हमारी ऐसी की तैसी कर दी है। वो ये कह रहे हैं कि IMF जो है वो मुआहदे के लिए
ہم سے جو شرائط منوا رہا ہے $1 ارب کے لیے ہم بحث میں پڑے ہوئے ہیں. ملک کی معیشت اور لا اینڈ آرڈر کی جو صورتحال ہے وہ سیاسی ہم آہنگی کے بغیر ممکن نہیں ہے. سب کو مل کر بیٹھنا ہوگا. رانا ثناء اللہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ سب کو مل کر بیٹھنا ہوگا. رانا ثناء اللہ صاحب کیا کہہ رہے ہیں میں چاہوں گا کہ آپ یہ ویڈیو دیکھیں, میں بھی آپ کے ساتھ دیکھتا ہوں اور سنیں. آئی ایم ایف کے جو ہے وہ ساتھ جو ہے وہ نیگوشیشن میں پڑے ہوئے ہیں اور وہ ہمیں تکنی کا علاج جو ہے وہ آئی ایم ایف جو ہے وہ چاہ رہا ہے اور وہ امداد جو ہے وہ جو دینی ہے قسط اس نے وہ میرا خیال ہے $1 یا $1.5 ارب ہے. تو یہ رانا ثناء اللہ صاحب کا فرمانا ہے کہ ہمیں تگنی کا ناچ نچایا جا رہا ہے. حکومت بھی بڑی بری طرح سے پریشان ہے. جو کریڈٹ عمران خان کے وہ کریڈٹ تو لے رہی ہے, یعنی وہ کہہ رہے ہیں عمران خان معیشت تباہ کر گیا تھا مگر عمران خان کے دور میں بڑا کمایا, بڑی کمپنیز نے بڑا کمایا, ہمیں ان سے پیسے چاہیے. یہ اس طرح کا دوغلا پن ہو رہا ہے. عمران خان کی حکومت نے 6100 ارب سے زیادہ کا ٹیکس کلیکشن کیا. کریڈٹ مفتاح کا ہے, کریڈٹ چیئرمین ایف بی آر کا ہے, کریڈٹ ایف بی آر کے ڈپارٹمنٹ کا ہے, عمران خان کا کریڈٹ نہیں ہے. اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاؤں کہ شہباز اسپیڈ نے جو ریکارڈ تک اس وقت کر لیا ہے, اس وقت شاندار قسم کی رفتار دکھائی ہے. مالی سال 2021-2022 کا آخری مہینہ جون اور اس کا آخری ہفتہ جو سالانہ بنیادوں پر, ہفتہ وار بنیادوں پر مہنگائی کی شرح رہی ہے, وہ وفاقی ادارہ شماریات نے, سرکاری ادارے نے اعداد و شمار جاری کر دیے ہیں. جون 2022 جون 2021 کے مقابلے میں, پچھلے سال کے جون کے مقابلے میں یہ جو جون ہے یہ 21.3% زیادہ مہنگا ہے اور ہفتہ وار بنیادوں پر بھی یہ ٹھیک ٹھاک مہنگا ثابت ہوا ہے. اب ہوا کیا ہے یہ دیکھیے آپ کے غذائی اشیاء, آلو مہنگا ہوا, انڈے مہنگے ہوئے, مسور, ٹماٹر, آٹا, گھی, تیل, چاول, چکن, سبزیاں, ان سب کی قیمت میں اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے. غیر غذائی اشیاء, بجلی کے چارجر, موٹر, فیول, جوتے, اسٹیشنری, تعمیراتی اشیاء, گاڑیوں کی ایکسیسریز, صابن, کارپیٹ, یہ سب بھی مہنگے ہوئے ہیں. اور اگر آپ دیکھیے اس مہنگائی کے اعداد و شمار کو تو ہفتہ وار بنیادوں پر جو اضافہ ہوا ہے وہ بھی بہت ٹھیک ٹھاک ہے. پچھلے جون کا جو ہفتہ تھا, آخری ہفتہ, اور یہ ہفتہ 32% اس پہ اضافہ ہوا ہے. مہینہ وار بنیادوں پر اضافہ 21.3% ہے. اب میں جاتے جاتے آپ کو بتاؤں یہ جو جلسہ ہے آج کا, اس کے لیے کیا ہو رہا ہے. پنڈی اور اسلام آباد میں جو جلسے کا روٹ ہے اس پر عمران خان کے خلاف بینر لگائے گئے ہیں, فلیکسز لگائے گئے ہیں, اور ان میں وہ زبان جو مریم نواز شریف بولتی ہیں وہ زبان ہے. توشا خان, توشا چور اور ایجنٹ اور فرح خان کی تصاویر, اس کے ساتھ نعرے, کمیشن ایجنٹ, یہ سب کچھ لکھا ہوا ہے. پھر دیگر شہروں میں جو ہے وہ انتظامیہ جہاں جہاں اسکریننگ کے انتظامات ہیں وہاں رکاوٹیں ڈال رہی ہے. کراچی میں جو اسکریننگ کا انتظام ہے سی ویو پر, وہاں پولیس آ گئی اور پولیس نے انتظامات کرنے سے روک دیا. بڑی محنت اور مشقت کرنی پڑی ہے پاکستان تحریک انصاف کی انتظامیہ کو شہر شہر اسکریننگ کے سلسلے میں. اور جہاں جہاں پاکستان تحریک انصاف نے اپنے بینرز, فلیکسز لگائے ہوئے تھے, سرکاری مشینری نے ان کو اتارا ہے. باقاعدہ مختلف محکموں کے لوگ آئے ہیں, سرکاری گاڑیوں میں ڈال کر لے گئے عمران خان کے اس جلسے کے بینرز اور فلیکسز. اور اب جو ہے انتظامات یہ ہیں کہ بہت دور, جلسہ گاہ سے بہت دور انتظامات کر کے لوگوں کو کہا جائے اب یہاں سے پیدل جانا ہے تاکہ شرکاء کی تعداد کم سے کم ہو. یہ ان لوگوں کی ایک تیاری ہے, کیونکہ انہوں نے پھر مشروط کیا تھا جی ایچ کیو سے اجازت مل گئی ہے, تو اب یہ پوری رکاوٹ ڈالنے کے قابل نہیں ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو گاڑیاں ہیں ان سے پنڈی میں, اسلام آباد میں پیمفلٹس پھینکے گئے ہیں جن پر نازیبا مواد چھپا ہوا ہے. یہ بالکل ویسے ہی جیسے محترمہ بے نظیر بھٹو کی تصاویر, جعلی تصاویر ان لوگوں نے گرائی تھی جہاز سے, نون لیگ والوں نے. اب یہ کیا جا رہا ہے کہ پیمفلٹس عمران خان کے حوالے سے پھینکے گئے ہیں اور یہ پیمفلٹس پھینک کر ایک عدد پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. اس کی بھی تصاویر سوشل میڈیا پر مسلسل وائرل ہو رہی ہیں. 3 لوگ پکڑے گئے لیکن ان لوگوں کو چھوڑ دیا گیا ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو.